करती हैं तो आपको कितने दिहाड़ी मिलते हैं? 700। 700 रुपये? हाँ, तो आजकल तो तकरीबन 1000 रुपये दिहाड़ी देते हैं, तो आपको 700 क्यों? बस मजबूरियाँ। अच्छा, तो आप मजबूरी की वजह से? हाँ जी। तो आप जिसके साथ आप काम करती हो उसको आप ये नहीं बोल सकते कि मेरा दिहाड़ी ज़्यादा करें? हाँ, मैंने बताया से ना, दिहाड़ी में ज़्यादा करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आईना दकलदुर चैनल से मैं हूं आप लोग का एक छोटा सा सोशल वर्कर असगर चीमा। आईना दकलदुर का मकसद ये है मुआशरे की अक्कासी करना। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ एक माजी के साथ, जो आप लोगों ने इनसे पहले भी इसके शॉट देखे हैं कि यहाँ पर लेबर का काम कर रही है। रोज़ का कितना कमाती हैं और ये रात को ही क्यों काम करती हैं, दिन को क्यों नहीं करती हैं, कंस्ट्रक्शन का काम क्यों करती हैं, इनके खावन क्यों इस हाल में पड़े हैं। और ये कुल्ले से हरामे आप लोग आवाज़ें भी सुन रहे हैं कि रास्ते में आते जाते हैं बाइक मोटरसाइकिल लोग भी आते जाते हैं, न यहाँ पर कोई वाशरूम है। लेकिन ये जो जगह है ये इनकी अपनी ही है। ये तकरीबन 2.5-3 मरले की जगह है, ये इस माजी की अपनी ही है। और मैं इनसे पूछता हूँ कि यहाँ पर एक चारपाई में मियाँ बीवी कैसे रहते हैं, इनका बच्चा, ये 3 फैमिली यहाँ पर रहते हैं। तो सबसे पहले मैं इनसे कुछ पूछना चाहता हूँ। जी मजी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मजी, आप मुझे ये बताएं कि आप जो वहाँ पर लेबरी का काम करती हैं तो आपको कितने दिहाड़ी मिलते हैं? 700। 700 रुपये? हाँ, तो आजकल तो तकरीबन 1000 रुपये दिहाड़ी देते हैं, तो आपको 700 क्यों? बस मजबूरियाँ। अच्छा, तो आप मजबूरी की वजह से? हाँ जी। तो आप जिसके साथ आप काम करती हो उसको आप ये नहीं बोल सकते कि मेरा दिहाड़ी ज़्यादा करें? हाँ, मैंने बताया से ना, दिहाड़ी में ज़्यादा करो। अच्छा, तो आप ये क्यों मजदूरी करती हो? आपका शोहर, हाँ, आपका कोई? मियाँ बीमार है, उनको कैंसर है वे। अच्छा, इनको कैंसर है? हाँ, कैंसर की वजह तो फिर बेंत मजदूरी कर दी। अच्छा, बच्चे, और ये कौन है? ये बेटा है। ये आपका बेटा है? हाँ, बेटा है। इसके अलावा और कोई बच्चे नहीं? नहीं, और बच्चे कोई नहीं। एक कोई भी बच्चा नहीं है? नहीं। हाँ, इन पढ़ाना है अच्छा तो पढ़ाई की गुंजाइश नहीं है अपने च। अच्छा। गुंजाइश होई पढ़ाई, बच्चे ने शौक है बच्चे ने पढ़ाने का, बाहर गुंजाइश नहीं ये है। कब से ये दिहाड़ी मजदूरी करती हो? हो गया ना मेरे ख्याल कोई महीना, 2 महीना, 5? 3-4 महीने हो गए ना। 3-4 महीने हो जी। गए। अच्छा, तो गुजारा चल सकता है उस पे? 700 ना? हाँ, नहीं, मुश्किल चलता है। इनका मेडिसिन, इनका खर्चा, हाँ, इनका। मुश्किल चलता है। और तो- बारिशों में यहाँ का क्या पोजीशन होते हैं? बारिश हो दा, जैसे बाहर वैसे अंदर? हाँ, बाहर फिर घट वध जाइए तो फिर घर तो रहना सहना आप लोग को यहाँ कैसे होते हैं? हाँ, बस इसी तरह ही गुजारा जड़ा करना पैंदा जिस अच्छा, तरह तो आप दिन को क्यों काम नहीं करती? दिन ਨੂੰ ਕੰਮ ਐਸੇ ਕਰਦੀ ਵੀ ਚਲੋ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਮਜਬੂਰੀ ਹੁੰਦੀ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਨਿਕਲ ਆਉਂਦੀ ਹਾਂ, ਦਿਨ ਨੂੰ ਵੀ ਨਿਕਲ ਆਉਂਦੀ, ਜਦੋਂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਲਈਦਾ। अच्छा ਆਇਆ ਹੁੰਦਾ। अच्छा, ये लाहौर शहर तो है ही ऐसा हाँ कि जी। यहाँ पर रात को भी काम, दिन को भी काम। हाँ। लेकिन अगर इसके बजाय आप रात के बजाय आप दिन में काम करें तो ऐसा कोई काम नहीं मिलते आपको? हाँ, मिल जाए सो बेहतर सो दो, अच्छी गल है सो दो। अच्छा, रात को ना मिले, दिन ਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾ ਕੰਮ, दिन ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਕਰ ਲੈਂਦਾ। तो आपको मतलब लोग दिहाड़ी कंस्ट्रक्शन का काम दे देते हैं? हाँ, दे देते हैं। आप जिसको बोलते हैं लोग आपको पहचान लेते हैं? ਪਛਾਣ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਂ ਬੰਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਜਾਂ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਸੋ ਮਸਲਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। अच्छा, आप हमारे लोगों से, अल्लाह के उन बंदों से अपील क्या करना चाहती हो? ਚਲੋ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਾਨੂੰ ਕਰੇ ਕੋਈ ਘਰ ਰੱਬ ਦੇ ਦੇਵੇ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਬਣ ਜਾਏ ਸਿਲਸਿਲਾ, ਕੋਈ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ ਬਣ ਜਾਏ, ਕੋਈ ਮਹੀਨਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਜਾਂ ਰਾਸ਼ਨ ਲੱਗ ਜਾਏ। ਚਲੋ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਆ ਦੇਵਾਂਗੇ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤਾ ਦੇਵੇ, ਵੀ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਪਏ। जी, आप कब से यहाँ चारपाई पे पड़े? तकरीबन 6 माह हो गए। 6 माह हो गए। जी। अच्छा, तो
آپ کے کوئی بھائی رشتہ دار اپنے وغیرہ کوئی نہیں؟ نہیں، کوئی نہیں پوچھتا، کوئی نہیں پوچھتا آج کل. سبھی شادی شدہ ہیں، وہ سبھی اپنے گھر والے ہیں. بس میں ہوں، میری بیوی ہے اور بچہ ہے. یہاں پر آپ لوگ گزارا کیسے کرتے ہیں بھائی؟ بس مالک کی کرم نوازی ہے. بس سب کا وہی بیڑا پار کرنے والا ہے. بس ہماری تو آس ہی ہے. بارشوں میں یہاں کیا پوزیشن ہوتے ہیں؟ بارشوں میں بس پانی یہاں پہ کھڑا ہوتا ہے، بس انتظار کرنا ہوتا ہے کب سوکھے کب. یہاں پر تو آپ کے پاس نہ کوئی واش روم ہے، نہ کوئی پانی کا انتظام، نہ کوئی اور بس انتظام. اس کے لیے کیا کرتے ہو آپ ہم لوگ؟ سائے کے پاس کہیں ادھر ادھر چلے جاتے ہیں. تو یہ راستے میں جو اتنے اللہ کے لوگ آتے جاتے کوئی بھی نہیں پوچھتے؟ نہیں، یہاں پہ سب کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہے، کون کسی کو پوچھتا ہے. آج کل کا دور کیسا جا رہا ہے. تو آپ کی یہ جو بیوی رات کو کام کرتی ہے، اس کے بجائے یہ دن میں نہیں کر سکتی؟ میں نے تو بہت کہا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ نہیں کوئی کام ملتا ہے، کیا کروں میں. گھروں میں مطلب کسی کے ساتھ برتن دھونا، یہ کنسٹرکشن کا کام تو بہت زیادہ مطلب مشکل ہوتے ہیں نا؟ جی بہت زیادہ. کوٹھی میں کام کریں گے تو وہ اتنی تنخواہ نہیں ملے گی. بس روز کا وقت جو مل جائے تو وہی دیہڑی پہ گزارا کرنا ہوتا ہے. دل میں ارمان کیا؟ بس یہی کہ گھر بن جائے، کمرہ بن جائے اور چار دیواری ہو جائے کہ اپنی عزت سے اپنے گھر میں رہ سکوں. اور آپ اپنی علاج کا نہیں پڑے آپ کو کہ آپ کے علاج کا ہو جائے؟ عزت جو ہے نا وہ چار دیواری میں آ جائے، وہ اس سے بڑی مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے. جی اچھا ناظرین، یہ تھی اس گھر کی داستان. میں ایک پڑوس میں وہاں پر گیا تھا، ان کا سٹوری بنوا رہا تھا. یہ ماں جی کو دیکھا کہ یہ وہاں پر مزدوری کر رہی تھی، دیہڑی کر رہی تھی. میں نے ان سے پوچھا، ان کے شارٹ بنائے، لیکن وہاں پر میں نے باتیں کرنا مناسب نہیں سمجھا کیونکہ وہاں بہت زیادہ رش بھی جمع ہونے والا تھا اور میں ان کو وہاں پر لوگوں کے سامنے ان سے باتیں بھی نہیں پوچھ سکتا تھا. بس میرا دل میں آیا کہ ماں جی اتنی رات کو وہاں پر کام کرتی ہیں، تو چلو میں ان سے کچھ پوچھ لیتا ہوں. جب پوچھا تو حالات اس طرح کے نکلے. یہ یہاں پر ایک جھونپڑی میں رہتے ہیں اور ایک ہی چارپائی، ایک ہی زمین پر تینوں یہاں پر زندگی گزر کر رہے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ ان کے لیے یہ جگہ، جیسے یہ لوگ کہہ رہے کہ ہمارا اپنا جگہ ہے، یہ جگہ ان کی اپنی ہے. میں چاہتا ہوں کہ ان کے لیے یہ گھر بن جائیں. تو ہماری جو کوشش ہے ان لوگوں کے لیے آواز اٹھانا، باقی آپ لوگ کا مرضی ہے. تب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے پروگرام کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.